दोस्तों बात ये है, असल बात ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में ये जो नाज़ेबा कलिमात इस्तेमाल किए जाते हैं, जो कि इंडिया में इस वक्त नंबर 1 पर ट्रेंड कर रहा है। जिस किसी को शोहरत चाहिए, जिस किसी को मीडिया अटेंशन चाहिए, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ ना कुछ गलत अल्फाज इस्तेमाल करता है, नाज़ेबा कलिमात इस्तेमाल करता है, और उसके बाद एक कंट्रोवर्सी शुरू हो जाती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात पर आज ही से नहीं, बल्कि बहुत पहले से, नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने से ये काम होता चला आ रहा है। हमें इससे निपटना कैसे है? अगर हमारी ज़िंदगी में कोई मसला पेश आता है तो हम ये देखते हैं कि हम इससे कैसे निकल सकते हैं, और हम अच्छे से अच्छा कोई उपाय सोचते हैं, कोई तरकीब हासिल करते हैं, इस वजह से कि हमें इस मुसीबत से निकलना ही निकलना है। तो जब बात ताजदार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आती है तो हम बेहतर से बेहतर तरीका और बेहतरीन से बेहतरीन तरकीब क्यों नहीं सोचते? क्यों हम अपनी नफसानी ख्वाहिशात और अपनी अक्ल और हमारे अंदर जो हमारा जो नफ्स है, हमारा मन जो करता है, हम वैसा रिएक्ट क्यों करते हैं? सोचने वाली बात यह है कि कोई भी शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसा क्यों कहता है, और जब कोई नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसा कुछ कहता है तो हम सड़कों पर टायर जलाने लगते हैं, एहतजाज करने लगते हैं, भीड़ की शक्ल इख्तियार कर कर रोडों पर उतर आते हैं। इससे मसला हल कभी ना हुआ है और न इन फ्यूचर कभी होगा। अगर मोहल्ले में कोई कुत्ता भौंके तो क्या आप उससे ये कहेंगे कि कुत्ता तेरी ये मजाल? आपने तो उसको वही दिया जो वो चाहता था। इन्हें न हमारे नबी करम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है और न इन्हें हमारे नबी करम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से नफरत है। हम ये बताने के लिए उत्साहित हो जाते हैं कि तुमने जो बात कही है वो गलत है। वो भी जानते हैं मेरे प्यारे भाइयों, मेरे प्यारे हिंदुस्तानी मुसलमानों, वो भी जानते हैं कि उन्होंने गलत कहा है। उन्हें न नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त उछालने से मतलब है, न उन्हें नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त पामाल करना है, न उन्हें नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से नफ़रत है और न मोहब्बत है। ये बात हमें आज समझनी ही होगी। उन्हें मतलब सिर्फ इस बात से है कि वो ये चाहते हैं कि उनके इस एक्शन के बाद आप रिएक्शन ये दें, भीड़ में तब्दील हो जाएं, आप गाली गलौज करने लगें, आप गलत पोस्ट करने लगें, आप भड़काऊ बयान देने लगें, आप भीड़ की शक्ल इख्तियार कर कर रोडों पर आ जाएं, एक कंट्रोवर्सी बन जाए। और इससे फ़ायदा ये होगा कि जिस शख्स ने ये बयान अपने प्लानिंग के तहत जिस मकसद के तहत दिया था, वो मकसद उसका पूरा हो जाता है, उसको मीडिया अटेंशन मिलनी शुरू हो जाती है, उसको जो है बुक पब्लिश कराने का मौका मिल जाता है और उसके पैसे बनना शुरू हो जाते हैं। इन्हें किसी चीज़ से मतलब नहीं है, इन्हें सिर्फ पैसे से मतलब है। अब ये दूर कैसे होगा? कुछ चीज़ें मेरी समझ में आई, उसमें सबसे बेहतरीन ये है, मेरा मशवरा ये है कि जब भी कोई मीडिया में हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम या हमारी कुरान या हमारी हदीस पर जब इस तरह का कोई गलत बयान करे, जब भी इस तरह का गलत बयान कोई दे, तो हमें लॉ ऑफ डिफेमेशन का यूज़ करना चाहिए। ये वेस्टर्न कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। और सरल तरीके से आपको बता दूं, मान हानि का केस। इसके अलावा दूसरा कोई भी सॉल्यूशन, कोई भी रास्ता नहीं है। हिंदुस्तान में इतने बड़े बड़े बैरिस्टर बैठे हुए हैं, इतने बड़े बड़े वकील बैठे हुए हैं, इतने इंटेलिजेंट लोग बैठे हुए हैं जिन्हें इस कानून के बारे में पता भी है। जब भी प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या स्टूडियोज में बैठकर कोई भी शख्स हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम या कुरान पर इस तरीके की गलत बयान करता है, तो चाहिए ये कि उस वक्त जिसके अंदर ताकत है, जो पढ़ा लिखा लीडर है, जो मुसलमानों का रहनुमा बनता है, उसको चाहिए ये कि लॉ ऑफ डेफेमेशन का यूज़ करे, डेफामेशन का यूज़ करे। इससे फ़ायदा ये होगा, जिसको मानहानि का केस कहते हैं, इन्हें कोई भाषा समझ में नहीं आती, इन्हें सिर्फ ये वाली भाषा समझ में आती है। ये भाषा सबसे ताकतवर भाषा है। और ये डेफेमेशन को केस जब किया जाए तो इस बात पर ख़ास जोर दिया जाए कि इसमें जो रकम हो वो गवर्नमेंट के बहुत बड़े फंड में से हो, $50 मिलियन
$100 ملین جب آپ اس طریقے کا کیس کریں گے اور جب جیت جائیں گے تو یقین جانیے اس طریقے کی غلط بیانی، اس طریقے کے یہ جو پرچار پرسار کیا جاتا ہے، یہ سارا کچھ بند ہو جائے گا۔ اور اس کا جیتا جاتا اداہرن یہ ہے کہ ابھی کل ہی میں والجیریا ایک جگہ ہے جہاں پر ایک بہت بڑا فلم ایکٹر ہے، اس کی بیوی نے اس پر یہ آروپ لگایا تھا کہ یہ مجھے پرتاڑت کرتا ہے، گھریلو ہنسا کا آروپ لگایا تھا، تو اس ایکٹر نے ڈیفیمیشن لا کا یوز کیا اور اس مان ہانی کے کیس میں اس شخص نے یہ کیس جیتا اور اب عدالت نے اس کی بیوی کو 80 کروڑ روپے کا جرمانہ دینے کے لیے حکم دیا ہے۔ یعنی اب وہ بیوی اپنے شوہر کو 80 کروڑ روپے پے کرے گی، جبکہ اس کی نیٹ ورتھ صرف اور صرف 8 ملین ہے، اور جبکہ اس کو جو لاس ہوا ہے وہ 15 ملین ہوا ہے، $15 ملین، اور اس کی نیٹ ورتھ ہے $8 ملین۔ تو اس نے عدالت سے ہاتھ جوڑ کر اپیل کی ہے، گھٹنوں کے بل گر گئی ہے کہ میں اتنا پے نہیں کر سکتی۔ آنکھیں کھولنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ میں جوان خون سے کہنا چاہتا ہوں، نوجوان مسلمانوں سے، نوجوان لڑکوں سے کہنا چاہتا ہوں، اپنے خون کا صحیح استعمال کیجئے۔ وہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر کے ان مسلمانوں کو بھڑکایا جائے تاکہ ہم جو چاہتے ہیں وہی یہ کریں۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ کنٹروورسی ہو، آپ کنٹروورسی کرتے ہیں۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ سڑکوں پر اتریں تو آپ سڑکوں پر اتر آتے ہیں۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ بھیڑ کا حصہ بن جائیں تو آپ بھیڑ کا حصہ بن جاتے ہیں۔ آپ سوچ کر دیکھیے، کوئی گستاخ رسول اگر آپ سے یہ کہے کہ مجھے پانی پلا دو، اس کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ وہ کیا چاہتا ہے؟ پانی پینا۔ کیا آپ ایمانداری سے بتائیں اس گستاخ رسول کو پانی پلانا پسند کریں گے؟ نہیں کریں گے نا۔ تو میرے پیارے بھائی، یہ جو گستاخ رسول نکل کر آتے ہیں، ان کی ڈیمانڈ اور ان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ آپ سڑکوں پر اتریں، اور آپ ان کی خواہش انجانے میں پوری کر دیتے ہیں۔ ان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ آپ کنٹروورسی کو بہت بڑا بنا دیں اور انہیں میڈیا اٹینشن ملے، وہ ہیرو بن جائیں۔ آپ انہیں میڈیا اٹینشن دلاتے ہیں اور آپ انہیں ہیرو بنا دیتے ہیں۔ یعنی آپ انجانے میں لا علمی کی وجہ سے، کم علمی کی وجہ سے، جوش اور جنون میں آ کر، اپنے نفس پر چل کر اس انسان کو، اس گستاخ رسول کو وہی کچھ پرووائڈ کراتے ہیں جس کا وہ خواہش مند ہوتا ہے۔ آپ آنکھیں کھولیے، قرآن شریف کو زیادہ سے زیادہ پڑھیے۔ قرآن پاک نے یہ ہمیں بتایا کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جادوگر کہا گیا، نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پاگل مجنوں کہا گیا۔ قرآن نے کیا کہا؟ فلا يحزنك قولهم، تم ان کی بات پر غور مت کرو۔ اور اس کے بعد قرآن اپنی بات کرتا چلا گیا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اگر کوئی گستاخی کرتا ہے، صرف یہ کریے، ایسے لوگوں کو اپنا نیتا چنیے، ایسے لوگوں کو قائد چنتے ہوں جو لا آف ڈیفامیشن کا یوز کرنا جانتے ہوں، مان ہانی کا کیس درج کرانا جانتے ہوں، اور صرف یہی ایک راستہ ہے۔ آپ کا قائد، آپ کا نیتا، آپ کا مسلم لیڈر اگر آپ سے احتجاج کرنے کی دعوت دیتا ہے، اگر آپ کو بھڑکانے کی کوشش کرتا ہے، تو سمجھ جائیے وہ صرف خود ہیرو بننا چاہتا ہے، نہ کہ آپ کے مسئلے کا حل کرنا چاہتا ہے، اور نہ اس کو نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے رتی بھر محبت ہے۔ کیونکہ اگر اسے محبت ہوتی تو وہ کام کرتا جو کام کرنے کا ہے، یعنی ڈیفامیشن کیس کرتا۔ ڈیفامیشن سوٹ ہی سب سے زیادہ ضروری ہے، جس کو کرنے کے بعد انہیں جب مان ہانی کا کیس کرنے کے بعد انہیں جب دولت کا لاس ہوگا تب یہ باز آئیں گے، اور نبی کرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں انشاءاللہ اس کے ذریعے بند ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اسی پیغام کے ساتھ السلام علیکم، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے